अस्सलाम वालेकुम चाचा अरशद। वालेकुम अस्सलाम। एक तो सलाम कर भिरावा को। अस्सलाम वालेकुम भाई दोस्तों, सारन सलाम होया। क्योंकि मैं थोड़ा जिहा मसरूफ रह गया, वीडियो ते ना सका। मैं बाहर हम एक काम फैक्ट्री दा आई, उसके बाद रात 12 बजे वले हैं। तो इंशाल्लाह इस तो अल्लाह दे पासों खैर होएगा, तुसां ते असां दी मुलाकात थी सी रही। जेडी फैक्ट्री च रही है हुन वला वैसे कि नहीं? ना हुन ना होएगा। क्यों? थक्का हुन थक्का मैं। अच्छा। 15 दिहाड़े गुजार आया गड्डी समेत। गड्डी समेत। लोग तेरा पूछते हैं चाचा अरशद किदे गायब कर छोड़े, वो दिन कह छुट्टी तो नहीं कर गया। मैं आके नहीं नहीं छुट्टी नहीं, अल्लाह माफ करे, अपना रिस्क तू कोई हाँ, नहीं छोड़ेंदा। हां हुआ थे। ये गल ये बस थोड़ा जिहा फर्क लग गई है। ठीक है, क्योंकि थोड़ा जिहा फायदा थींदा पे सारा, तो इस वजह तो जेड़ा था इस वजह तो। अच्छा, चलो यार, यानी कि 15-16 दिहाड़े में ढेर सारे पैसे बढ़ा के ना है। अच्छा चाचा अरशद, लोगों दे सवाल ए नहीं मुकदे भाई यार, ये गड्डी घिनू ना घिनू। अक्सर नवे बंदे हुन राबता, हुन मैं एक वच्चे वाली वीडियो लाई, उथे नंबर में दिते ना, ते ढेर सारे लोग हिन वो यानी कि मैंने राबता कीता है। राबता करके पुछदे इया गाल हिन के यार जैक गड्डी घिनू न घिनू। ढेर सारे मजदूर बंदे न ओदन यार परदेस च रह ना थक गए। तो साको अगर ये गड्डी घिनू सा कमाई करके देसी न देसी, इन्ना भिरावां दी ए जेड़ी ज़हन च टेंशन है ना, ये काट कै तरीके नाल भाई ये कम। मैं तो ये आखसां मैं बेहतर है भाई, ट्रांसपोर्टरी बहुत वडी औखी है। जी हां, ठीक है जी, हर बंदे दा काम ही नहीं। ठीक है दबी दूजी गल है जेड़ी गड्डी समझो किस्त वाली है उस घिरनी है। ठीक है जी, जेड़े नकदां वाली घिरनी है तो उसमें तो परवाह कोई नहीं। इवें गाल है। जेड़ी किस्त वाली गड्डी घिरनी है तो एक मजदूर वास्ते औखी। सही। ते मैं तो ये आखसां जो भाई यार चलो को बिया काम अगर तरतीब वाला बन जाए उसको तो वो बढ़ा के ने। ठीक है, कोई इत्थे आवे भले बेशक उदा को सरकोट इस चीज दा चल दे, 2-4 मंजी रख बावे, बच्चे रख बावे, उदे विच ओ कारोबार उदी चंगी लेन देन। यानी कि आधे करोड़ को रोड ते सटना एला सौखा नहीं। ठीक, अगर को बिया दे दे यकीन करें, ऐसी गड्डियां लगियां पई होंदियां ने। उस रान उते एक मुर्गियां वाली गड्डी मैं दिखी रस्ते ते लगी पई। अच्छा, उदा मालिक की फौत थी गई है। अच्छा, ते वो मां प्यू दा हिक्को है। केड़ी जाते आई? वो है इत्थे सियाल मोड़ दे नाल। अल्लाह माफ करे, अल्लाह माफ मैं करे। लाहौर वेंदा पियाम सियालकोट चो। हां, ते ओ आंदी पई। ये मुर्गे वाली गड्डियां क्यों ज्यादातर लगियां पईयां होनी? स्पीड बड़ी ज्यादा होंदी, क्योंकि अगर स्पीड न मारे टाइम ते नहीं पहुंचदे। अच्छा, यानी कि टाइम ते पहुंचावनी होनी है। पहुंचावनी होनी है, जो अगर टाइम ते नहीं पहुंचदे इना दा माल खराब थी। ज्यादातर गड्डियां मुर्गे वाली लगियां पईयां होनी ने, मैं चीज चेक की थी। बाकी उस बंदे कोल गड्डी लगदी है जेड़े आजकल दे सारे बेरा जितने नवे हैं। ठीक है, 4 दिहाड़े सीट ते बैठ गया तो जी असन ड्राइवर। यानी कि 12 लाख दे के बैंक को गड्डी कढ़ा की थी, बंदा ड्राइवर ना होया, कारीगर ड्राइवर ना होया। नुकसान बंदा खुद पैंदा। अच्छा चलो वो तो गल ठीक है भाई, अगर कोई बंदा इस तो अलावा कारोबार करना चाहे तो करे। लेकिन हरू मरू बंदा आके भाई मैं एक गड्डी घिना चला भी घिने, मतलब काबिल ही होवे, को ड्राइवर ही अच्छा होवे जी हां, घिननी चाहिए। लेकिन ड्राइवर अच्छा होवे, खुद ड्राइवर होवे, बेशक घिने, समझदार होवे घिने। ठीक है, बाकी इमे आम बंदे दा नहीं, जो आम बंदा अपना ये नजरिया खराब न करे। वो सियाने आदे ने पे बैठ एक थिंदा मत्था दे के अपना रुखा मत्थे ही भान बावे ना। हां, न बने न बने पे गाल है जी भाई यार, उस चीज दा फायदा कोई। सही, बंदा समझदार है, बंदा खुद ड्राइवर है, मेन ड्राइवर है, भले किन्ने अगर उधर सरकोट चलदा है। अच्छा, जो नहीं ड्राइवर नहीं तीवी समझी गाल मजदूरी है, तो मैं इन जगह करना तो उन जगह करना, तो उसका कोई फायदा कोनी। उसी विच बैंक तू एक मिनट, बैंक तू गड्डी घिन के बंदा ड्राइवर रखे तो वो सारी यानी कि उन तनख्वाह ड्राइवर दी, घर दा खर्चा, गड्डी दी किस्त लाए वेंदी है। बिल्कुल लाए वेंदी है, लेकिन अगू बंदा साढ़े नाल समझो इहो जिहा होवे जेड़ा बंदा मालिक दी खैर करे। मालिक दी खैर करे, ड्राइवर यानी कि ए जिहा होवे। बस अच्छा, बाकी नहीं जो भाई आज दे दौर से ये जो भाई जेड़े हथन जैसे लगी है तो चल मैंने भाई भाण ले मालिक अल्लाह करे घरू काशे वेच किस्तें लेना। अच्छा अच्छा, ये सा वैसे उस सारी गल तो हट के अगर कोई बंदा एक गड्डी घिंदा है, वला एक दफा भाई बिरामा को दिसाऊं चा, गड्डी कमा के देंदी है पैसा के नहीं? गड्डी कमा के पैसा देंदी है, लेकिन उस चीज दे विच ये ना भाई बंदे जेड़ा होवे, बंदा समझदार ही होवे, आप ही समझदार होवे। अगर ड्राइवर के वो भी कोई समझदार रखे। अच्छा, यानी कि लेन वाला ड्राइवर रखे ही नहीं होवे भाई यार के 4 दिहाड़ी इस गड्डी ये चलाइए तो ए महीने दे विच कितनी गड्डी कमाई करके देंदी अगर मेहनत बंदा करे ता? महीने दे विच उस्ताद जी दा सारा खर्चा काट के ना, सुक्का पक्का अपना ही खर्चा कड्डो, गड्डी दा खर्चा भी कड्डो, ड्राइवर दी समझो तनख्वाह ही कड्डो। ठीक है, तो ज्यादा तो अगर सही तकरीबन गड्डी चलती रहे तो तकरीबन 2 to 2.5 लाख रुपया। 2 to 2.5 लाख यानी कि गड्डी इस उका पक्का बचाइंदी है, पक्का बचाइंदी। बाकी सारी नसीब दी गल, कोई ज्यादा कमांदे कोई घट कमांदा है, वो तो हर अपनी अपनी गल। तू 15 लाख ने कितना कमा गिना है?
میں تو 3 لاکھ روپیہ بنا کے 3 لاکھ روپیہ کما کے آئے تو وہ گل کریندا پیا یہ بھراواں کو میں ویڈیو تے دکھائے سا اچھا ہاں یہ ویڈیو تے دکھائے سا جتے میں رہیاں او پرچیاں ہی سمجھو جڑیاں ہیں وہ ثبوت وہ حساب کتاب کر کے وہ سارا دکھائے سے تو یعنی کہ ایک گڈی اگر بندہ گھننا چاہے تو گھنے لیکن خود قابل ہوئے خود قابل ہو خود قابل ہوئے یہ کچھ میں میرا جتنی سن دے پین یا کرے سے نہیں کام خود بندہ قابل ہوئے تو اس کام میں بندہ بڑھے. اچھا اکثر بندے آتے ہیں بھائی یار پورٹر گڈی اچھی ہے یہ سوال ہی بندہ تو ذہن کٹ چھوڑ بھائی پورٹر اچھی ہے جیک اچھی ہے نہیں اچھی سادی گڈی ہے شاہزور علی کار اے سی شیسی کونی نہ کوئی اے سی کونی ٹربو بھی کونی ٹربو انٹرکولر کوئی ٹربو کونی خواہ مخواہ او پیسے ہوئے ہیں لاکھ لو دا جو فرق ہے تو دا کوئی فرق نہیں ٹھیک ہے باقی جڑی ہے تو ہر کہندی اپنی دل دی مرضی ہوندی ہے صحیح تے او جڑی نے اصل جڑی جیک ہے گڈی جیک نو جڑی چھات تو گن میں سے جھات چلتی اس سے جہاد چلتی ادھر ڈبل پاور ہے ٹھیک ہے سمجھے اے سی بھی ہے سب کچھ ہے ادھر وچ ٹربو ہی ہے ٹھیک ہے باقی دی پوزیشن اے ہے جو بھائی نے سمجھ ادھر تے بندہ مطمئن رہندا جیڑا حصہ تبدیل کیتا اسے 938 دینا جی نہ اوندا فائدہ ہے کہ نہیں گڈی بڑا فائدہ ڈیزل ایوریج بعد ویندی ہے بڑا فائدہ. اچھا دوستو یہ بمپر چینج کروانا ہے کنے دکان تے یہ دکان ہے تے یہ جڑا پیپ ہے نا یہ پہلے بہت کمزور آئی بندہ انہاں دے تے پیر رکھ کے گڈی دی یعنی کہ نا وہ تو چھات یا شیشے تے کپڑا نہیں مار سکدا یہ پیپ شیپ ہن مضبوط کرائے سے تقریباً 8-9 ہزار روپیہ بھی خرچہ تھی ہے اچھا دوستو کافی جنا بعد آئے چاچا ارشد تے وات گڈی کو ورکشاپ گھنا ہے تھوڑا بہت نیکسٹ جڑا ہے وہ کام کریں پہ کوئی لائٹاں دا ایشو بڑا ودائی تے وہ اتو الیکٹریشین کو تھوڑا بہت سیٹ کریں پہ ہوا شوا مرا کے گڈی کو واش کروا کے تے وات انشاءاللہ تعالی ویساں گھر والے پاسے تے رہ گئی زندگی تے ہوں انشاءاللہ تعالی کو ٹریولنگ ولاگ دیکھنے کو مل سن بہت جلدی. اچھا ناظرین 18 اپریل کو میں اس ٹائم دریا خان ہم تے میں سامنے ڈٹھا ہے کہ ایریل لگ گئے بہت ڈھیک خوشی تھی ہے کہ ہون جڑا ہے نا رش کی کمی تھی ویسی ہیوی ٹریفک اتو نہ گزر سنگ سی مطلب وڈی گڈیاں تھی گئیں جڑے یعنی کہ وڈے ٹائم گزر دین تو وہ اتو نہ گزر سن تا یعنی کہ بچت تھی ویسی رش دی یعنی کہ رش گھاٹ تھی ویسی اج رش بھی تساں دیکھو بہت ڈھگ گھٹ رش ہے اگے ایک گڈی گزرے پیچھو ساری ٹریفک جام تھی ویندی آئی تے ناظرین وقت میں گزردا پیام 24 اپریل کو تے سامنے دیکھو ایریل دا ایک پاسا ہٹ گئے تے دوجا پاسا جڑا ہے نا تلو منڈو کٹ دے پین یہ ایک پلر تلے لٹا پیے تے بیا پر منڈو کٹ دے پین اے حال ان پاکستان دے ایک دیاڑے لایا نے مطلب کچھ جڑے پہلے لایا نے وقت کچھ جڑے بعد اس کو پٹین دے پین اے گل سمجھ تو باہر ہے اے پاکستان اس طریقے نال ترقی کریندا پی اے دیکھو تے ناظرین اج 3 اپریل وقت میں اتھو گزراں تے سامنے دیکھو وقت ایریا لگا کھڑا ہے میں تے کوئی سمجھ نہیں آتی کہ تھیندا پی پاکستان ہمیشہ زندہ باد یہ فوٹو بھی اتنے لگ گئے سیاسی پارٹیاں دے تے اے حالات ہیں کچھ جڑے پہلے لائے نے واتو کو پڑ سٹائے نے تلے بکا دیتا نے وات اج لگا کھڑا ہے پتہ نہیں ہن اگلے آون والے دہاڑاں چ وات کے تھی سی 4:19 ٹھیک ہے صبح سویلے آیا سے لگ بھگ کوئی 7:15 دا ٹائم آئی بس اللہ پاک ورکشاپ نامنا دے چھوٹا چھوٹا کام ہوندے تے گھنٹے گھنٹے لگتے ہیں خیر ہن سروس کراونا باقی ہے تے وات انشاءاللہ تعالی گھر والے پاسے. اچھا دوستو گڈی سروس ڈیک تے چڑھ گئی ہے تقریباً 70-80% دوستو گڈی دھوئی چ گئی ہے تے وات اللہ پاک خیر کرے گڈی کو دھوا کے تے نکل دیاں گھر والے پاسے.
ਚਾਚਾ ਅਰਸ਼ਦ ਇਹ ਕੀ ਕਰੇਂਦਾ ਪਿਆ ਹੈ? ਇਹ ਨਾ ਇਸਨੂੰ ਪਾਲਸ਼ ਕਰੇਨਾ ਪੀਣਾ ਸੀ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਜਮਾ ਨਹੀਂ ਚੜੇਗਾ ਇਹ ਪਾਲਿਸ਼ ਕਰਾਉਣ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਾ ਵੇ ਨੁਕਸਾਨ के चमक वैसी चमक। अच्छा नई पूरी नहीं आती इसको पालिश आते हैं, या इस दवाई को क्या आते हैं? नहीं पालिश है ना ये तो है। ये क्या लिखा हुआ है? दिखा देखा, हाई परफॉर्मेंस शाइन। ये तो फार्मूला लिखा हुआ है ना, ये पास लिखा है, ये लिखा है हाई परफॉर्मेंस शाइन एंड प्रोटेक्शन। अच्छा ये भाई हम उस्ताद शुरू लगा दे, देखो खैर रवि चाचा अरशद दी जवान ही है, जवान वदे तो हाल है चाचा अरशद इवें ना। दिल बुढ़ा ठीक है तो समझो बस बंदा बुढ़ा है। नहीं नहीं अल्लाह खैर करे, हाल है तू जवान है। अच्छा ये पॉलिश लगन चमक निकल आई है ना, हालांकि धूप इस साइड ते है, जिस टाइम गड्डी दा धूप वाले पासे मुंह थी ना मजीद चमक नजर आ सी। अच्छा नाज़रीन हुण डीजल भरेंदे पे हां, पता लगे कि कल डीजल बहुत महंगा थींदा पिए। दीगर दी नमाज अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ गई दी जुल्लू आ जुल्लू मैं चले सोरे दे मेहरबानी बाऊ जी। अच्छा दोस्तों नमाज पढ़ गई दी से गड्डी का जड़ा निक सुख है वो करा गई दी से ते हुण वेंदे पे इंशाअल्लाह ताला घर वाले पासे। अच्छा दोस्तों जड़ा निक सुख है तो दसम पहले भी करा के निकले मैंने सर्विस कराई से। देखो चाचा अरशद दी हाले काम नहीं मुके, देखो है जे तक चाचा अरशद अपने दिल को मुतमईन न करे ना वो तक सफाई गड्डी दी करींदा रहंदा है, नहीं आराम आंदा। ए भाई ए सिफ्त हर बंदे च नहीं होंदी भाई।